तो अजीज बहन और भाइयों, हमारी बहन ने भी एक आयत पढ़ी है और वो है मरियम मगदलीनी कि मैं उसमें थोड़ा सा फोकस करना चाहता हूँ। मरियम मगदलीनी, आप देखिए कि जब पाँव फटने वाली थी, यानी वो हम ये कहते हैं जिसको आधा थोड़ा सा सूरज निकला था, अभी अंधेरा ही था, तो वो सारी बहनें क्या हुई, इकट्ठी होकर कहाँ जा रही थी, यीशु मसीह की कब्र पर जा रही थी। अब देखें मोहब्बत की इंतहा, देखें कि वो बहनें बेचारी हो सकता है वो सोई भी नहीं हो, वो इस इंतजार में थी और वो इस चीज पे कामिल थी कि यीशु मसीह ने खुद कहा था कि मैं क्या करूंगा, जिंदा। एक बात और यहाँ ऐड करना चाहते हैं, आप जानते हैं कि यीशु मसीह की कब्र पर पत्थर क्यों रखा था? वो इसलिए रखा था कि वह उस वक्त के हाकिम ये जानते थे कि यीशु मसीह ने ये दावा किया था कि मैं तीसरे दिन क्या करूंगा, मुर्दों में से जी उठूंगा। तो उन्होंने कहा कि हम उसकी कब्र पर, उसके मुंह पर क्या रखते हैं कि बहुत बड़ा पत्थर रख देते हैं, हटा ना सके, और ये ना हो कि इसके शागिर्द उठाकर इसकी लाश ले जाएं और जाकर ये बोल दें कि वो क्या हो गया, मुर्दों में से जी उठा है। इसलिए उन्होंने कब्र के ऊपर बहुत बड़ा पत्थर भी रख दिया और उसके ऊपर मोहर भी लगा दी, रोमी मोहर लगा दी, ताकि ये साबित हो जाए, अगर इसको हलाया जाएगा तो पता चल जाएगा कि ये कब्र में से उठाकर ले गए हैं। लेकिन अजीज बहनों भाइयों कि वो मौत पर जो गालिब था, वो पत्थर उसका क्या, उसको रोक नहीं सकता था। हम यीशु का शुक्र करते हैं कि वो पत्थर भी कब्र के मुंह से हट गया और यीशु मसीह ने मौत को खैर बात कहकर जिंदा हो गया। एक बात जो यहाँ मैं कहना चाहता हूँ, आप देख रहे हैं कि जब यीशु मसीह की कब्र खाली देखी तो लिखा हुआ कि उसके साथ और बहनें भी थी और लोग भी थे, तो वो सारे उन्होंने देखा, ऐसे झुक के देखा, तो हो सकता है वो भाई यूहन्ना ने आकर ऐसे देखा है तो कब्र तो कोई भी नहीं, वो क्या हो गया, वहां से चले गया। बाइबल में ऐसे ही लिखा, भी बहन ने जो आयत पढ़ी है वो उसमें ऐसे ही लिखा है कि वो सारे क्या चले गए। लेकिन मरियम मगदलीनी ने क्या किया, वहां ठहरी रही और रोती रही। क्या कर रही थी वो रो रही थी, मेरे यीशु को उठाकर कौन ले गया। यानी ये हम कह सकते हैं कि मोहब्बत की शिद्दत है, वो इतना प्यार करती थी। देखिए दूसरे भी मैं कहता हूँ मोहब्बत करते, लेकिन ये इसने ये साबित कर दिया कि वो यीशु से इतना प्यार करती थी कि वो उसके इंतजार में है कि मेरे यीशु, वो रो रही है। बाकी सब आए हैं, उसके साथ जो बहनें भी थी उन्होंने भी ऐसी नजर देखा है, यीशु मसीह कोई नहीं, वो फौरी उस कब्र में से कब्र खाली है तो वो चलेगी। लेकिन मरियम मगदलीनी वहां बैठी क्या करती रही, रोती रही और इंतजार कर रही है कि मेरा यीशु कहाँ है। और वो जल्दी से वो उसको यीशु को ही पूछ रही है कि मालिक क्या तूने मेरे यीशु को देखा है। मोहब्बत देखे ना कितना प्यार करते हैं। अजीज बहन और भाइयों, आज भी जो यीशु मसीह को ढूंढते हैं, जो यीशु मसीह को प्यार करते हैं, जो यीशु मसीह के लिए तड़पते हैं, मैंने बहुत सी गवाहियां सुनी हैं। एक दिन मैं ग्लोरी चैनल पर एक भाई दीना प्रसाद की गवाही सुन रहा था, तो उसने कहा कि मैंने कहा कि मैं उस मसीहा को, उस यीशु को क्या करना चाहता हूँ, मिलना चाहता हूँ। तो यीशु ने अपना दीदार उसको दिखाया। बहुत सारी गवाहियां हैं, बहुत सारे लोगों की गवाहियां हैं। पाकिस्तान के अंदर एक गुलशन है बहन, जिसने ये कहा था कि तू जिंदा खुदा है, तू यीशु मसीह है जो अंधों की आंखें खोलता है, लंगड़ों की चलाता है, मुझे भी क्या कर दे, ठीक कर। तो वो दुआ करती रही, वो रोती रही, खुद कहती तो मुझे अपना क्या कर, जलवा दिखा। तो यीशु मसीह ने उसके कमरे में आया, उसको आकर अपना जलवा दिखाया, और ना के जलवा दिखाया, उसको सारी बीमारी से भी वो हील किया। वो जो बचपन से अपाज थी उसको शिफा दी। जो लोग उसका आज भी इंतजार करते हैं, जो उसके लिए भूख और प्यास रखते हैं, दर्द रखते हैं, जैसे मरियम मगदलीनी वहां बैठी रोती रही और ये कहती रही कि मेरे यीशु को कौन उठा कर ले गया। लेकिन क्या हुआ, जो बाइबल में लिखा ना, ढूंढोगे तो तुम क्या करोगे, पाओगे। ये आयत यहाँ ये आयत यहाँ क्या हो गई, साबित हो गई। बल्कि आज भी पूरी दुनिया के अंदर ये बात साबित हो रही है कि यीशु मसीह को जो ये लोग याद करते हैं, या तो वो रोया, ख्वाब, या ज़ाहिरी उनके सामने आकर खड़ा होकर उससे क्या करता है, उनसे हम कलाम होता है। हम यीशु का शुक्र करते हैं कि वो मुर्दों में से जी उठा है। और ये मरियम ने यीशु को ढूंढा तो उसने क्या कर लिया, पा लिया। उसने कहा मरियम मैं ही हूं तेरा यीशु, मैं ही तेरा यीशु हूं जिसे तू क्या करती है। और उसने दूसरा लफ्ज क्या बोले थे, तू जिंदों को मुर्दों में क्यों ढूंढती है।
وہ کہتا ہے میں تو زندہ ہوں, میں تو تیرے سامنے کھڑا ہوں. آج بہت سی دنیا, آج بہت سے بھائی, آج بہت سی بہنیں قبروں پہ, پیروں کے, فقیروں پہ, درباروں پہ اور نہ جانے کون کون سی جگہوں پہ جا کر کیا کرتے ہیں, ڈھونڈ رہے ہیں. لیکن ان کو وہاں سے نہ اطمینان ملتا ہے, نہ سکون ملتا ہے, نہ چین ملتا ہے, اور نہ ہی بیماریوں سے شفا. میرے عزیز بہنوں بھائیوں, یسوع کو ڈھونڈے, اس سے آپ کو ساری بیماریوں سے بھی شفا ملے گی, آپ کو سارے دکھوں سے بھی نجات ملے گی, اور وہ یسوع آپ کو آسمان کی بادشاہت کے لیے بھی تیار کرے گا. پھر اس نے کہا جب وہ 40 دن تک, بلکہ 1 نہیں 2 نہیں 3 دن نہیں بلکہ 40 دن تک بائبل مقدس یہ کہتی ہے کہ وہ اپنے شاگردوں کو کیا کرتا رہا, نظر آتا رہا, اور ان کو ملتا رہا, ان سے کلام کرتا رہا. اور پھر اس نے وعدہ کر کے کیا ہو گیا کہ دیکھو اب میں آسمان پر جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے وہاں کیا کر سکوں, جگہ تیار کر سکوں. ہمارا یسوع زندہ ہے اور وہ باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہے, اور ہمیں کیا کر رہا ہے, وہ وہاں ہمارے لیے جگہ تیار کر رہا ہے. اور پھر اس نے کہا کہ میں جا رہا ہوں تاکہ تمہارے لیے ایک مددگار بھیجوں, اور اس نے پاک روح اپنے لیے بھیج دیا. ہم اس کے لیے خدا ان کا شکر کرتے ہیں کہ ہمارا یسوع زندہ ہے. تو آج ہم یہ نعرہ لگاتے ہیں کہ جے مسیح کی, پریز دی لارڈ, کیونکہ ہمارا یسوع زندہ ہے. آئیں عزیز بہنوں بھائیوں, ہم اس بات کے لیے شکر گزاری کریں اور دعا کریں. اور آج کی اس عبادت کے لیے میں پھر سے ایک دفعہ اپنے عزیز بھائی کا اور بہن کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے اپنا گھر کھولا اور جتنی ہماری خدمت کی ہے, ہم ان کے لیے تہ دل سے شکر گزار ہیں. ہم دعا کرتے ہیں اس خاندان کے لیے. خداوند بہروبار کے مالک و خالق, ہم دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر کرتے ہیں تیری ساری نعمتوں کے لیے جو تو نے بخشی, اور اے خداوند اس گھرانے کے لیے, اتنے پیار اور محبت سے بھرے ہوئے بہن بھائیوں کے لیے, خداوند ان کی محبت کے لیے دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر کرتے ہیں. اور اس ساری خدمت کے لیے جو تیرے لوگوں کی انہوں نے کی, ہم تیرا شکر کرتے ہیں. اے خداوند اس خاندان کو تیرے ہاتھوں میں سونپ دیتے ہیں, ان کے بچوں کو بھی تو اپنے لہو میں چھپا, اور دن دگنی رات چگنی برکت اس خاندان کو دے, اور یہ خاندان اس ملک کے اندر ایک خوشبو کی مانند ہو, تیری خوشبو اس دنیا کے اندر, بلکہ اس دنیا کی انتہا تک یہ تیرا بندہ, تیرا خادم اے خداوند تیری انجیل کی خوشخبری کو لے جا سکے, لوگوں کو تیرے کلام کے بارے میں بتائے. اور ان کے بچوں کو جیسے وہ خون اور گوشت میں بڑھ رہے ہیں, خداوند تو ان کو بڑے ہو کر توفیق عطا کر وہ تیرے نام کو بھی عزت اور جلال دے سکے. اے خداوند تو ہماری بڑی رہنمائی کر, راستے میں جاتی دفعہ بھی تو ہمارے ساتھ ہونا. ہم سارا جلال تیرے بیٹے یسوع کو دیتے ہیں اور تیرے زندہ جلالی یسوع نام میں مانگتے ہیں, آمین. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے, تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہت آئے, تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے, اور جس طرح ہم اپنے قرضداروں کو بخش, تو ہمارے قرض میں بخش. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا, کیونکہ بادشاہت, قدرت, جلال ہمیشہ تک ہے, آمین. اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل اور اطمینان اس خاندان بلکہ کل ایمانداروں پر اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتا رہے, آمین.